यास्कन साहब आपकी जानिब आऊंगा। मनी लॉन्ड्रिंग का केस, शहजाद अकबर ने इतनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, इमरान खान साहब कल तक भी ये कह रहे थे कि इन पर मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, ये लोग मनी लॉन्ड्रर हैं। तो आज समझते हैं आपके इस बड़े फैसले के बाद अब मनी लॉन्ड्रिंग का जो दाग है वो धुल चुका है? इमरान खान साहब कल कह रहे थे, कल फिर वो यही कह रहे होंगे, बल्कि आज से शुरू कर देंगे। देखें, ये PMLN के लिए तो सुर्खरू हो गए शहबाज शरीफ साहब, हमजा शहबाज सुर्खरू हो गए, और PTI के लिए इंसाफ का कत्ल हो गया। एक बात तो तय, आप बहुत मासूमियत से सवाल पूछ रहे थे लिहाज से कि जी वो प्रोसिक्यूटर इसको बड़ी अदालत में चैलेंज करेंगे। चंदा होता ये है कि जब आप ऑपोजिशन में होते हैं तो तारीख पे तारीख मिलती है, जब आप गवर्नमेंट में होते हैं तो उसके बाद फिर बरियत ही होती है। ज़ाहिर है ये तो तयशुदा बात है, लेकिन इससे हट के जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ सियासी केस बनाए जाते हैं, इसमें कोई शुबे वाली बात नहीं। वो जो पलंदे हमें दिखाए जाते थे, हमें कहीं भी उस पर, मुझे कल भी एक दोस्त कह रहे थे कि यार वो देखें PTI के तो वो जो फॉरेन फंडिंग के हवाले से वो केस चल रहा है, वो तो बहुत खौफनाक के उसमें चीज़ें आ रही हैं। मैंने कहा यार ये खौफनाक चीज़ें आपको PTI के दौर में नहीं नजर आई, जब ऑपोजिशन के हवाले से, उस दौर की ऑपोजिशन के हवाले से केसेस आ रहे होते थे, तो इसी तरह की चीज़ें दिखाई जा रही होती थी, बताई जा रही होती थी कि ये बड़ा खौफनाक काम हो गया। बुनियादी तौर पे यहाँ चूँकि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होती है तो मुबारक देनी चाहिए आज शहबाज शरीफ साहब को और हमजा शहबाज को कि वो बरी हो गए, और अदालत ने बरी किया ना, ज़ाहिर है किसी और ने तो बरी नहीं किया। अगर PTI को इस पे कुछ है शुबा और उनको गुस्सा यकीनन होगा, इमरान खान साहब को तो बहुत होगा, तो फिर इसको चैलेंज कर सकते हैं, अदालतें खुली हैं। इससे बड़ी अदालत में ज़ाहिर है प्रोसिक्यूटर वो FIA का तो नहीं लेके जाएगा, वो तो अगर वो लेके जाएगा तो नौकरी से जाएगा, तो उनका ही काम है। अब जिन्होंने ये केसेस बनाए थे और अगर वो समझते हैं आज भी कि जी हमारे पास तो बहुत सबूत मौजूद थे, तो फिर लाएं और सबूत लाएं और उसके बाद कहीं चैलेंज कर दें इसको। ठीक है, तो आमिर इलियास सना साहब, क्या आप भी अयाज खान साहब की इस बात से एग्री करते हैं? और साथ में ये भी आपसे सवाल है कि गवर्नमेंट चेंज होने के बाद केसेस की तकदीर का फैसला भी हो जाता है। हम देख रहे हैं कि जैसे गवर्नमेंट चेंज हुई है, वो NAB के केसेस हों, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के केसेस हों, FIA स्पेशल कोर्ट के केसेस हों, गवर्नमेंट को रिलीफ मिलना शुरू हो गया है। आप समझते हैं कि इस इंसाफ पर बाकी सब लोग भी उसी तरह से यकीन कर लेंगे जिस तरह से अब नून लीग यकीन कर रही है? ना उन मुकदमों पे और ना उन सज़ाओं पे नून लीग ने पहले बिलीव किया था, और PTI कहती थी सब सच्चे हैं, और वो अब भी कहेंगे सब जानबूझ के बरी किए गए। लेकिन हकायक ये हैं कि मरियम नवाज़ को NAB के नए कानून से कोई रियायत नहीं मिली। नवंबर लास्ट ईयर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज आमिर फारूक ने एक सवाल पूछा था NAB से, जब इमरान खान साहब थे, शहजाद अकबर साहब थे, NAB में जस्टिस जावेद इकबाल सरतापा मौजूद थे, कि बताएं कि मरियम नवाज़ ओनर है, कोई पेपर ले आएँ, हम इनसे पूछ लेंगे पैसे किधर से आए। ये जवाब में 10 महीने गुजार दिए और ओनर वही निकले जो हुसैन नवाज़ पहले दिन से ओनर थे, और वो बरी हो गई। और अभी इस हफ्ते या अगले हफ्ते फैसला आ जाएगा तो नवाज शरीफ की बरियत की राह हमवार हो जाएगी, क्योंकि नवाज शरीफ को सज़ा यही दी गई थी कि जी देखें मरियम के पास तो पैसे नहीं थे, लिहाजा मालिक वो बनी, तो पीछे नवाज शरीफ थे। 10 साल नवाज शरीफ, 7 साल मरियम नवाज़। अब ये केस पहले जो आज TTO वाला केस है शहजाद अकबर साहब का, मैं देख रहा था कि कोई ट्वीट आ जाए, क्योंकि वो भी बड़े लोगों को ताने देते थे, और अब जब से ये हुकूमत आई है, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक ऑर्डर के बाद इस्लामाबाद से चले गए कि मैं 3 हफ्ते बाद आऊँगा, दावे करके गए थे, अगर मैं यहीं बैठा मिलूँगा। अब उनकी साकिब निसार साहब की जैसे डैम के ऊपर तस्वीरें आती हैं कि जी वो पैरा दे रहे हैं, इसी तरह शहजाद अकबर की तस्वीरें आती हैं सोशल मीडिया पे, मीम बनी हुई होती हैं कि जनाब भाग गए इस पाकिस्तान से जब आप तड़ियाँ लगाया करते थे। तो मैं वेट कर रहा हूँ कि वो इसके ऊपर कब कोई ताने वाला ट्वीट देते हैं, क्योंकि पाकिस्तान से तो वो भी भाग गए। वो कहते थे सलमान शहबाज भाग गया, अब ये शहजाद अकबर भाग गए, अभी तो पर्चा ही कोई नहीं हुआ था और ये गायब हो गए। और फिर वो जो केस बना था, अभी मैं सुन रहा था लाहौर के ही रिपोर्टर्स को मुख्तलिफ चैनल पर, वो कह रहे हैं कि FIA का जो चालान था वो शहबाज शरीफ हुकूमत बनने से पहले का जमा हो गया था, और उसमें जितने शहजाद अकबर ने इल्ज़ामात लगाए थे उनकी तस्दीक FIA ने कही थी कि नहीं हुई। याद होगा इमरान खान साहब कहते थे कि जब अभी खुद बुज़दार हुकूमत मौजूद थी और ख़ुद इमरान खान साहब मौजूद थे, और वो कह रहे थे कि जी वो फलाना मर गया, फलाना भाग गया, पता नहीं क्या हो रहा है इनके अपने दौरे हुकूमत में। आहद चीमा शहबाज शरीफ के राइट हैंड मैन थे और वो वज़ीर आला थे, और उनको उठा लिया गया था, और NAB ने एक प्रेस रिलीज जारी की कि ये अरबों रुपए के मालिक हैं। और फिर जब चालान जमा हुआ
تو خاندان کے 29 افراد پہ چند کروڑ روپے کا کیس بنا. پریس ریلیز نیب اربوں روپے کی بنا چکا تھا. یہ ہمارے ہاں احتساب کا سسٹم ہے کہ بندہ دیکھ کے جیسے وہ کیا جاتا ہے کہ انہوں نے اس پہ کیا, آہد چیمہ بچت ہو گئی, ضمانتوں پہ آ گئے اور وہ اربوں روپے سامنے نہ آئے. آہد جب گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھتا تھا, ان کا بھائی تب بھی امریکہ میں تھا. آپ اندازہ کر لیں, یہاں پہ کوئی مزدور بھی اگر کرنے گیا نا امریکہ مزدوری اور گلف میں گیا تو انہوں نے پورے خاندانوں کو بنا دیا ہے. سروس میں تو یہ لوگ بعد میں آئے ہیں نا, میں اس وقت کی بتا رہا ہوں کیونکہ ہم نے تو پھر ساری ریسرچ کی ہے. اب ان کے اوپر تنقید ہونی ہے, وہ عدالتوں کو بھی نہیں چھوڑیں گے, وہ کسی کو نہیں چھوڑیں گے. بھائی احتساب میں جب نیب سے یہی کیس چلا, وہاں پہ ضمانتیں ہوگی تو ایف آئی اے سے کہ یہ کیس چلا دیا, ڈبل جپرٹائز بھی تھا, سب کچھ تھا. کوئی اس طرف نہیں آئے گا کیونکہ ہمارے ہاں تجزیے میں بھی مزہ لیا جاتا ہے کہ جی چونکہ حکومت چینج ہو گئی ہے, فلانے کو مزہ ہو گیا, فلانے کو فائدہ ہو گیا. ہر بندے کی رائے ہے, وہ دے ضرور دے, اپنی رائے دے, کسی کو روک ٹوک ہے ہی نہیں ہے. لیکن حقائق یہ ہیں کہ یہ پرچہ بھی عمران خان صاحب کے دور میں ہوا اور اس وقت بھی ہم نے یہ بات کہی تھی کہ شاد اکبر صاحب کی جو یو ایس بی تھی اس میں پرچے بن کے آتے تھے اور لاہور ایف آئی اے میں یو ایس بی کمپیوٹر پہ لگتی تھی اور ایف آئی آر درج ہو جاتی تھی, کیونکہ ایف آئی اے نے تو کوئی کردار ہی نہیں ادا کیا. بالکل عامر صاحب, آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا ہے جو بنا کے پیپر پرچے لے کے آیا کرتے تھے. آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا ہے. میں یہی سوال جو آپ نے نقطہ اٹھایا میں ایاز خان صاحب کی جانب لے کے جاؤں گا. ایاز خان صاحب, ایک عرصے سے ہم سنتے آ رہے ہیں یہ اوپن اینڈ شٹ کیس تھا, اور جیسے کہ شہزاد اکبر کا ذکر کیا اور دیگر رہنماؤں کی نیوز کانفرنس کا ذکر کیا, تو کاغذ اس طرح سے دکھا کے ثبوت پیش کیے جاتے تھے. تو ایسے کون سے ثبوت تھے جو کہ عدالت پھر آج نہیں مانی اور عدالت نے ان کو بری کر دیا؟ ثبوت تو ظاہر ہے وہ اصل میں نا ان کو وہ بندے بدل لینے چاہیے جو کیس تیار کر رہے ہوتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ وہ ہے, کیونکہ وہ کیس آ جاتا ہے اس کے بعد یہ وہ ثبوت ہمیں دکھا رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ دیکھیں یہ برباد ہو گیا ہر چیز. اب مسئلہ وہی ہے, جب آپ عدالت میں جائیں گے, کسی بھی عدالت میں چلے جائیں, یہ چھوٹی عدالت میں چلے جائیں, ہائی کورٹ میں چلے جائیں, سپریم کورٹ میں چلے جائیں, تو عدالت نے تو ثبوت دیکھنے ہیں نا. اگر کافی ثبوت ہیں, اس عدالت نے آپ کی میڈیا ٹاک نہیں دیکھنی, آپ کے ٹویٹس نہیں دیکھنے ہوتے, آپ کی وہ جو آپ کر رہے ہوتے ہیں تقریریں کر رہے ہوتے ہیں جلسوں میں, وہ نہیں دیکھنی ہوتی. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے عدالت نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے ثبوت کی بنیاد پہ. تو جب پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوگی, مطلب ہر دور کی اپنی ضرورتیں ہیں, کسی دور میں کسی کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن درکار ہوتی, دور بدلتا ہے, رجیم چینج ہوتی ہے, کسی دوسرے کی چاہیے ہوتی ہے. تو یہ سلسلہ اسی طرح چل رہا ہے, کوئی چینج نہیں ہے. یہ ٹرینڈ یا تو کہیں آپ کو نظر آئے نا اس ٹرینڈ میں کہیں کوئی تبدیلی آ رہی ہے, کوئی تبدیلی نہیں ہے اس میں. پی ایم ایل این والے پہلے دن سے, شہباز شریف بھی کہہ رہے تھے کہ یہ کوئی کیسز ہی نہیں ہے, یہ سیاسی بنیادوں پہ بنائے گئے ہیں. آج عمران خان کیا کہتے ہیں جو ان کے اوپر کیسز بن رہے ہیں, وہ بھی یہی کہتے ہیں نا کہ جی یہ سارے سیاسی بنیادوں پہ بنائے جا رہے ہیں کیسز. تو بہتر یہ ہے کہ ہمارے جو پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے اس کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. میں آپ کو سچی بات بتاؤں کہ جب آپ دوسرے پہ بنا رہے ہوتے ہیں, اس کے بعد وہ ریجیم چینج ہوتی ہے, پھر وہ آپ پہ بات آتی ہے. کل کو ریجیم چینج ہوگی تو پھر یہی کیسز دوبارہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. وہ گورنمنٹ اگر پی ایم ایل این کی نہیں ہوتی, پی ٹی آئی کی اگر آ جاتی ہے ان کے لیے, مطلب خدا نخواستہ پی ایم ایل این کے لیے, تو آپ کو پھر اسی طرح سے بڑے بلند باغ دعوے نظر آ رہے ہوں گے کہ جی یہ بڑی زیادتی ہوئی, انصاف کا قتل ہو گیا تھا. اور یہاں تک کہا جائے گا کہ جی وہاں سے ثبوت ہی غائب کر دیے گئے ایف آئی اے سے, یا نیب سے غائب کر دیے گئے. کہ عمران خان اب کیا کہہ رہے ہیں کہ جی اپنے بندے انہوں نے بٹھا لیے لا کے اور یہ کیس ختم کراتے جا رہے ہیں. تو یہ تو ہر دور کا المیہ یہی رہا ہے اس ملک میں. یہ کوئی چینج, اس ٹرینڈ میں مجھے کوئی چینج نظر نہیں آ رہا, اور شاید کوئی چینج کرنا بھی نہیں چاہ رہا.